अस्सलाम वालेकुम सदाकत भाई, क्या हाल है आपका? मैं ठीक हूँ इजाज भाई, वालेकुम अस्सलाम। खैरियत से हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा सदाकत भाई, हम इस महीने को खास तौर पे डेडिकेट करके हम जनवरी सन 2011 आगाज लोगों के जहनों पर काफी महंगाई का जो है असर है या उनके ऊपर नेगेटिव असर है, ऐसे में हम ये कोशिश कर रहे हैं कि उनको ऐसे टिप्स दें, ऐसे तरीके बताएं जिससे वो माली तौर पे आसूदा हो सकें, लिबरेट हो सकें, एम्पावर हो सकें। इसमें तो कोई शक नहीं इजाज भाई, हम पूरा महीना हम मनाते रहे हर हफ्ता कि कैसे माली तौर पर खुशहाली हासिल की जाए, क्योंकि जब भी आप टेलीविजन चैनल कोई भी खोलें तो आपको महंगाई का शोर और आमदनी न होने के मसाइल के बारे में बात सुनने को मिलती है और प्रॉब्लम्स के बारे में बात होती है। तो हम यहाँ इसके सोल्यूशन की बात करते रहते हैं। तो FM 100 वाहिद रेडियो स्टेशन या चैनल है, या इवन प्रिंट मीडिया में भी मैंने रिसेंटली कोई ऐसी बात नहीं पढ़ी जिसमें इस मसले को हल को तजवीज किया गया हो। ज्यादातर जो बात की जाती है मीडिया पर वो इस हवाले से की जाती है कि सभी गवर्नमेंट की तरफ देखते हैं कि गवर्नमेंट इस मसले को कैसे हल करती है, या गवर्नमेंट अपने पैसे से इस मसले को हल करे, या गवर्नमेंट सब्सिडी दे या कुछ करे। आई थिंक कोई भी समझदार इंसान अगर गौर करे तो ज्यादा देर तक गवर्नमेंट का पैसा अवाम की किसी खुशी को नहीं खरीद सकता, जरूरत को नहीं पूरा कर सकता। तो इसके लिए दुनिया में ये कोई नई बात नहीं है। ये जो रुपए पैसे का मसला है ये हमेशा से सामने आता रहता है और इस पे मुख्तलिफ लोग अपने ख्यालात का इजहार करते हैं, लेकिन ज्यादातर यही सोच होती है कि कोई कहीं से आएगा जो हमारे माली मसाइल हल करेगा। ये सोच जो है कभी भी लोगों को खुशहाली नहीं देती। लेकिन वो जैसे कि आइंस्टाइन ने कहा है कि एक ही काम बार बार करना और एक ही सोच को बार बार दोहराना और मुख्तलिफ नताइज की तवक्को रखना, ये इंसैनिटी है, पागलपन है। और आप जानते हैं आइंस्टाइन जो है कितना बड़ा जीनियस इस दुनिया में गुजरा है, अजीम मुफक्किर, साइंसदान। तो 5 हफ्ते, आज 5वां हफ्ता है कि हम इस मौजू पे बात कर रहे हैं। हमने मोटिवेट करने की कोशिश की। हम जानते हैं कि हमारे मुआशरे में लोगों की सलाहियतें बहुत ज्यादा हैं, अगरचे उन सलाहियतों को लोग खुद भी एक्सप्लोर नहीं करते और एक दूसरे को भी तहरीक नहीं देते कि अपने बिलबूते पर आगे बढ़े। मैं समझता हूं जो अपने कदमों पे सोच सकता है वो अपने कदमों पे खड़ा हो सकता है, लेकिन अगर हम हमेशा दूसरे की तरफ देखते रहें कि कोई, या हुकूमत की तरफ देखते रहें कि कोई हमारे रेस्क्यू को आएगा, तो कभी कोई आएगा, कभी कोई नहीं आएगा। बिल्कुल सही आपने कहा। और बस उसका तरीकाकार यही है कि हमने जिस तरह से मुख्तलिफ मौज़ूआत को लेकर और जो हमने अभी तक प्रोग्राम्स में दुनिया के बेहतरीन रिसर्च्ड माइंड्स को लेकर हमने बात की है, तो आज थोड़ा सा अहाता कीजिए जो हमने पहले रेफरेंसेस दिए हैं, और फिर आज खास तौर पे आप क्या अनोखी, क्या ऐसी बात बताना चाहते हैं जो पिछले प्रोग्राम से हटके भी हो और सूदमंद भी हो। सबसे पहले तो मैं ये चाहूंगा कि हम पिछले 4 हफ्ते में बातचीत करते रहे तो कुछ सवाल उभरते हैं जहनों में, तो आज SMS के जरिए या कॉल्स के जरिए वो सवाल हम तक पहुंचे, हम उन सवालों के जवाब दें तो ज्यादा बेहतर है। मुख्तलिफ पहलुओं से हम बात करते रहे, उन ट्रेड्स की बात करते रहे, रिसर्च बेस्ड बात करते रहे कि कौन से फैक्टर्स हैं जो माली खुशहाली की तरफ ले जाते हैं। तो उसमें बड़े दिलचस्प हकायक सामने आए। कोई 30 फैक्टर्स की हमने बात की, हमने बार बार उनको दोहराया, और मैं समझता हूं कि अब हमारे सुनने वालों को वो ज़हन नशीन हो गए होंगे जो कि सबसे पहला फैक्टर है अपने साथ और दूसरों के साथ ईमानदारी बरतना, विन विन डील्स करना, अपना और दूसरों का हक जो है पलड़े में बराबर तोल देना। सही। तो ये पहले नंबर पे था। इसके मुकाबले में 30वें नंबर पे जो चीज थी वो ये थी कि ऊंचे दर्जे में अच्छे नंबरों के साथ, ऐसे ही नहीं अच्छे नंबरों के साथ तालीम को मुकम्मल करना, ग्रेजुएशन करना, ये 30वें नंबर पे था। जी। किस्मत जिसके बारे में हम बहुत करते हैं
بات تو یہ 27ویں نمبر پہ تھی. اس طرح اور بہت سارے فیکٹرز ہیں، لیکن جو عام فیکٹرز کامیابی کی طرف لے جانے والے ہیں وہ دوسرے لوگوں سے زیادہ کام کرنا، وہ کچھ دیکھ لینا اپرچونٹیز کے طور پر سوسائٹی میں جو سب نہیں دیکھ سکتے. ڈسپلن اگر ہم اپنے ذہن میں سوچ سکتے ہیں جی تو پھر ہم کسی غلہ کا حصہ نہیں ہوں گے، یعنی ہم کسی بھیڑ کا حصہ نہیں ہوں گے، پھر ہم بھیڑ سے الگ کہیں کھڑے ہوں گے. ایک بہت پہلو اہم دیکھنے والا ہے کہ ہمیں ہر وقت اپنا محل وقوع دیکھتے رہنا چاہیے، جسے ہم کہتے ہیں نا گلوبل پوزیشننگ سسٹم، GPRS. وہ ہمیں دیکھ رہنا چاہیے ہم کہاں کھڑے ہیں، کیا ہم کسی کراؤڈ میں کھڑے ہیں. بس وہ کراؤڈ سے ذرا الگ ہونے کی بات ہے، تھوڑا سا آؤٹ آف دی باکس سوچنے کی بات ہے. جو سب سوچتے ہیں اس پہ بھی ایک نظر ڈالنی چاہیے، لیکن پھر کچھ اپنے طور پر بھی سوچ کے چشموں کو رواں دواں کرنا چاہیے اور گرد و نواح پہ نظر ڈالنی چاہیے کہ لوگ کیا کر رہے ہیں، کیسے کر رہے ہیں، اور پھر اپنی سوچ بچار سے اس میں سے جو کچھ بہتر ہو چن لیا جائے. بالکل صحیح ہے. آج کے حوالے سے میں یہ کہنا چاہوں گا کہ فی الحال ہمارا جو SMS کا سلسلہ ہے وہ تھوڑی دیر کے لیے ٹیکنیکل اس کو فیسلٹیز جو ہیں ہماری ٹھیک کرنے کی کوشش کر رہی ہیں. دوسری طرف ٹیلی فون لائنز اوپن ہیں، آپ فی الوقت فی الحال فوراً فون کر سکتے ہیں. ہمارا نمبر ایک دفعہ پھر سے گوش گزار کروں 111-111-100. اور میری گزارش یہ ہوگی کہ جو گزشتہ پروگرامز ہم نے کیے ہیں ان کے حوالے سے، اور آج جو پروگرام کے آغاز میں ہم نے پریامبل دیا ہے، پروگرام کا جو آغاز ہم نے بتایا ہے کہ یہ پروگرام کس طرح سے مالی معاونت کے لیے، مالی طور پہ خوشحالی کے لیے، آمدنی کو بڑھانے کے لیے کس طرح سے آپ کی مدد ہو سکتی ہے. تو اس سلسلے میں اگر آپ فون کرنا چاہیں تو 111-111-100. The lines are open. جی، آج جس بک کی بات ہم کر رہے ہیں یا جس ہم نئے نکات کی بات کر رہے ہیں تو اس حوالے سے کچھ بتائیے ہمیں. دو بہت ہی زبردست لوگ ہیں جی آج کی دنیا میں، جن میں سے ایک رابرٹ کیوسکی ہے اور دوسرا ڈونلڈ ٹرمپ، ایک بلینئر اور ایک ملینئر. اور انہوں نے اس بارے میں بڑی زبردست ایک کتاب لکھی 2006 میں جس کا نام ہے وائی وی وانٹ یو ٹو بی رچ. اچھا، یعنی ہم کیوں چاہتے ہیں کہ آپ امیر ہو جائیں. یعنی وہ دونوں اس غم میں ہلکان ہوئے جا رہے ہیں کہ جو خود بلینئر اور ملینئر ہیں ان میں سے جو رابرٹ کیوسکی ہے جو کہ مڈل کلاس سے تعلق رکھتے تھے اور ایک پروفیسر کے صاحبزادے تھے جو ان کو تعلیم کی طرف بہت زیادہ توجہ دلایا کرتے تھے ان کے فادر، تو انہیں اس میں کوئی زیادہ اٹریکشن محسوس نہیں ہوتی تھی، اس میں کوئی چمک دھمک اتنی نظر نہیں آتی تھی. لیکن اپنے والد کی خواہش کے تحت انہوں نے اپنی تعلیم کو اچھے طریقے سے مکمل کیا اور پھر اپنے ایک دوست کے والد کو چن لیا جنہیں وہ اپنا رچ ڈیڈ کہتے تھے. تو انہوں نے کہا کہ جی ایک میرے رچ ڈیڈ ہیں، ایک میرے پور ڈیڈ ہیں. پور ڈیڈ ان کے اپنے والد تھے جی. اور انہوں نے ایک کتاب لکھی تھی سن 2000 میں جو بیسٹ سیلر ہوئی جس کا نام تھا رچ ڈیڈ پور ڈیڈ سیریز. اچھا، یہ کب لکھی تھی انہوں نے؟ 2000. اچھا، یہ دس از اے نائس ایکسٹرا بہت ہی زبردست کتاب تھی جس میں وہ بچپن سے جب وہ اسکول میں پڑھا کرتے تھے تو اپنے دوست کے گھر جایا کرتے تھے تو ان کو موقع ملتا تھا اپنے دوست کے والد سے بات چیت کرنے کا، اور گھر آتے تھے تو ان کو اپنے والد سے بات چیت کرنے کا موقع ملتا تھا. سو دونوں وزڈم، ایک پڑھے لکھے لیکن مالی طور پر کمزور انسان کی وزڈم اور ایک کم پڑھے لکھے لیکن وزڈم جو یا فائنینشیل ایجوکیشن جسے ہم کہتے ہیں وہ زیادہ تھی، تو وہ ان دونوں سے فیضیاب ہوتے رہے، استفادہ کرتے رہے. تو یہ دنیا میں بہت ہی زبردست مارکت الارا کتاب ثابت ہوئی رچ ڈیڈ. پھر انہوں نے کچھ اور کتابیں بھی لکھی جنہیں کہا گیا رچ ڈیڈ سیریز. اچھا. اور فائنینشیل ایجوکیشن انہوں نے بتانا شروع کیا کہ کس طرح چاہے آپ کی بچت تھوڑی سی بھی ہو لیکن اگر بچت ہے اور آپ اس کو صحیح طریقے سے انویسٹ کرتے ہیں تو آپ زیادہ دیر غربت کے مزے نہیں لوٹ سکتے.